नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन डॉक्टर दानिश प्रोग्राम रियल फोकस के साथ हाजिर है। नाज़रीन दो अहम इशू आज है जो मैं आज के इस वीडियो में लेके आपके सामने आया हूँ। एक तो सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि देखिए किसी भी मुल्क में दो मेजर चीज़ें होती हैं उस मुल्क को तबाह करने के लिए। एक होता है इकॉनमी और दूसरा होता है इंस्टीट्यूशन। जिस मुल्क की इकॉनमी को तबाह कर दिया जाए तो फिर वो मुल्क खड़ा कैसे रहता है, क्योंकि इकॉनमी की बुनियाद पे वो सारी काम करता है। तो इसलिए पाकिस्तान की आज की इकॉनमी आप देख लें, जो माशी इदारे हैं, मईशत है और जो इस वक्त सिचुएशन है, मैं इस पर डिटेल में नहीं जाना चाहता। सिर्फ इतना बता दूं कि इस वक्त बदतरीन माशी क्राइसिस आपके सामने है। अब आ जाइए इंस्टीट्यूशनल क्राइसिस। इंस्टीट्यूशनल क्राइसिस में पार्लियामेंट में जो हो रहा है आप देख लीजिए, पार्लियामेंट की अहमियत देख लीजिए। वहाँ कानून साजी होती है नहीं होती है, अब सारा मसला जो है वो ऑर्डिनेंस पे चलता है। और दूसरी तरफ कोई अगर मजबूरी में पार्लियामेंट में जाया जाए तो वहाँ किस किस्म की गालम गलोज, लड़ाई झगड़े, फसादात आपको देखने। इसका मतलब है वो इदारा भी अब तबाह हो चुका है। दूसरा इदारा है फ़ौज है। फ़ौज का आप देख लीजिए, उसको मुतनाज़ा बना दिया गया है, बदतरीन मुतनाज़ा बना दिया गया है। और कौम इस सिलसिले में पहली दफ़ा जिस तरह तकसीम हुई है माजी में इस तरह तकसीम नहीं हुई। तीसरी चीज़ अदालत है। अदालत भी अब तकसीम नज़र आती है। आप देखिए सीनियर जज कहीं और हैं, चीफ जस्टिस कहीं और है। अब तो हद हो गई कि कोर्ट रूम में, आला अदालतों में, अदालत में, कोर्ट रूम में जो है वो आपस में सीनियर तरीन जजेस जो हैं वो एक दूसरे से उलझ पड़े। तो ये क्या है? ये किसी भी मुल्क की बदतरीन गवर्नेंस है जो कि इस वक्त इसका नज़ारा पाकिस्तान में मिल रहा है। और उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है वो हुकूमत जो इस वक्त 2.5 साल से यहाँ पर मुसल्लत है, और जो लोग इसको मुसल्लत किए हुए हैं वो तमाम के तमाम लोग इसके ज़िम्मेदार हैं, चाहे वो कहीं से भी ताल्लुक़ रखते हो। अब दूसरी जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि शहबाज शरीफ साहब की ज़मानत हो गई। कितनी ज़िल्लत और रुसवाई की बात है इस हुकूमत के लिए कि ये पीएम हाउस से जो है वो बुला के इदारों को के सरबराहों को दबाव डाला जाता है कि आप इसके ख़िलाफ़ केसेस बना लें, आप इसके ख़िलाफ़ केसेस बनाएं, आप इसको तंग करें, आप इसको जेल भेजें। और जो नहीं इदारे का सरबराह मानता है उसको हटा दिया जाता है, जो मानता है वो फिर ये काम कर रहा होता है। लेकिन कितनी अफसोस की बात है कि आप मुसलसल अपनी इंतकामी कार्रवाई पर अपोजिशन के उन लीडरान के ऊपर जो है वो केसेस बना रहे हैं और उनको जेल में डाल रहे हैं और इदारों को इस्तेमाल कर रहे हैं। और जिसका नतीजा क्या हो रहा है, मतलब आपके मुंह पे ज़ोरदार तरीके से अदालत जो है वो तमाचा मारती है। और किस तरह मारती है कि उनको ज़मानत दे देती है। अब आप बताइए ना, मैं किस किस का नाम लूँ, किस किस को आपने कितने साल केसेस बनाकर जेल के अंदर रखा। जितना रख सकते थे रखें। अदालत भी एक हद तक मजबूर हो जाती है, कब तक वो खामोश रहे, आखिर में वो ज़मानत देती है। और आप देखें ज़मानत पे कौन, हमजा शहबाज 2 साल रहे। राना सनाउल्लाह को देख लीजिए, मतलब किस किस का नाम अब शहबाज शरीफ की ज़मानत हो गई। मतलब ये ज़िल्लत और रुसवाई नहीं है इस हुकूमत के लिए कि आप, और ये बात सबको पता है कि कौन इन इदारों के सरबराहों को फ़ोन करता है, क्योंकि इदारे के सरबराह ये बातें खुद बता चुके हैं, बताते भी हैं कि हमें कौन, वो मजबूर है क्योंकि उनके भी वीडियोस बने हुए हैं, उनकी भी मजबूरी है, हुकूमत ने उनको भी कवर किया हुआ है किसी तरह। और आप अपनी इन गलत चीज़ों के ज़रिए उन लोगों पर दबाव डाल के उनसे केसेस बनवाते हैं। लेकिन कैसे बनेंगे वो केसेस? मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि शहबाज शरीफ ईमानदार हैं, हमजा शहबाज ईमानदार हैं, फला ईमानदार हैं, डॉक्टर दानिश ईमानदार हैं, सलीम ईमानदार है, और जनाब एहसन इकबाल ईमानदार हैं, बिलावल भुट्टो ईमानदार हैं, आसिफ जरदारी, सब बुरे होंगे भाई, सब गलत है, चले। लेकिन सवाल यह है कि उसके लिए केस ठोस सबूत चाहिए। कोई ठोस सबूत होगा तो चार्जशीट होगी तो अदालत उस पर कार्रवाई करेगी, उनको सजा देगी। एक मुजरिम बना, एक को सजा हुई, 3 साल का अरसा हुआ। तो ये नफरत और इंतकामी, इसको यही कहा जाएगा जब इस तरह की सबूत ना हो, चाहे वो कितने ही बड़ा मुलजिम हो, अगर उसके खिलाफ सबूत नहीं है तो वो मुजरिम नहीं हुआ, वो एक बाइज्जत शहरी हुआ। और आप मुसलसल देख रहे हैं कि आपकी इसमें बेहरमती हो रही है, बेइज्जती हो रही है। लेकिन आप
اپنی اس انتقامی کارروائی اور انتقامی ذہن سے باہر نہیں نکلتے۔ شہباز شریف صاحب کی ضمانت ہو گئی، اب ہوگا کیا؟ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ شہباز شریف اسٹیبلشمنٹ کے بہت خاص آدمی ہیں، اور شہباز شریف چھوٹنے کے بعد، ضمانت ہونے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ تھوڑے ہی عرصے میں وہ لندن جائیں گے، بالکل لندن جائیں گے۔ ان کے لیے یہ ساری چیزیں طے ہیں کہ انہوں نے لندن جانا ہے۔ اب بیچ میں کوئی ایسے حالات ہو جائیں یا لندن والے خود منع کر دیں کہ بھائی ابھی تمہیں آنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن شہباز شریف ضمانت کے بعد لندن جائیں گے، اور وہاں ظاہر ہے کہ سب سے اہم جو وہاں پر چیز ہے، ایک ان کا میڈیکل ہے اور دوسرا ان کے اپنے بھائی ہیں جو اس پی ایم ایل این کی قائد ہیں، ان سے بہت اہم گفتگو انہوں نے کرنی ہے، بہت اہم گفتگو جو ہے ان کی ہونی ہے۔ اور اس گفتگو کے نتیجے میں اگر نواز شریف صاحب مان جاتے ہیں اس بات کو، نواز شریف صاحب 2 قدم پیچھے ہٹتے ہیں، نواز شریف صاحب اس موجودہ کرپٹ اور موجودہ نااہل ناکام حکومت سے ملک کو بچانا چاہتے ہیں اور وہ عوام کو ریلیف دلوانا چاہتے ہیں، تو یقیناً انہوں شہباز شریف کی بات ضرور سنیں گے، مانیں گے، کیونکہ اگر وہ مانتے ہیں تو پھر یاد رکھیے شہباز شریف کی واپسی یہ بتائے گی کہ اگلے وزیر اعظم شہباز شریف ہے۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ شہباز شریف آج راضی ہو جائیں تو وہ عدم اعتماد کی صورت میں وزیر اعظم بنتے ہیں، اپنی کیبنٹ لاتے ہیں، اور اس کیبنٹ سے، ان لوٹوں سے، ان آپ کے اے ٹی ایم مشین سے، ان نااہل لوگوں سے، ان آپ کے پیراشوٹر سے، پکڑے ہوئے لوگوں سے، بھگوڑوں سے، یہ جو کابینہ بنا کر چلائی جا رہی ہے۔ اور صحیح کہا مفتاح اسماعیل نے کہ وزیروں کو کیا آپ بات کر رہے ہیں کہ اس کو پکڑ کے ادھر کر دیں، اس کو پکڑ کے ادھر کر دیں، اس کو کر دیں، اس کو لا کے پہلے یہ دیں، پھر یہاں سے ہٹا کے بے عزت کر کے ہٹا دیں، پھر دوبارہ وہی پوسٹ لا کے دے دیں، تو ان وزیروں کی کیا حیثیت؟ چھوڑیں وزیروں کو۔ سب سے نااہل اس وقت اس ملک کے مفتاح اسماعیل کہتے ہیں کہ وزیر اعظم ہے، انہیں ہٹایا جائے، جب وہ ہٹیں گے، اور خود وزیر اعظم کہتے ہیں ایک آدمی اگر اوپر صحیح آ جائے تو سب نیچے درست ہو جاتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے ایک آدمی اگر اوپر غلط آ جائے تو سب نیچے جو ہیں وہ نااہل ہو جاتے ہیں۔ تو اب آپ ہی کی بات ہے، مفتاح اسماعیل کی بات مہر ہے کہ وزیر اعظم اگر ہٹ جاتے ہیں تو سب کابینہ درست ہو جاتی ہے۔ بہرحال تو بات امپورٹنٹ یہ ہے کہ شہباز شریف ایک بہت بہترین چوائس ہے وقتی طور پر۔ آگے 2023 کا جو بھی الیکشن ہو، اس کے بعد جو بھی فیصلہ ہو وہ فیصلہ ہو، لیکن یہ بات یاد رکھیے، میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں، اس سسٹم کی ایک بڑی طاقت ہے اسٹیبلشمنٹ، اس کو کوئی بھول نہیں سکتا، الگ نہیں کر سکتا۔ اس سسٹم کی بہت بڑی طاقت ہے، اور دوسری طرف یقیناً پی ایم ایل این، پی ڈی ایم ایک بڑی سیاسی طاقت ہے۔ پی ٹی آئی تو اب تباہ ہو چکی ہے، تنظیم نہیں ہے، نیچے کچھ بھی نہیں ہے۔ جس طرح وہ عمل کر رہے ہیں، لبیک کے ساتھ کیا، عوام کے ساتھ کیا، ان کے جو بھی ووٹ تھے وہ تو ٹوٹ چکے ہیں، تباہ ہو چکے ہیں۔ تو اگر کوئی پارٹی ہے، پی ڈی ایم ہے، پیپلز پارٹی بھی ہے، جے یو آئی ہے، پی ایم ایل این، ایک بڑی مضبوط طاقت ہے۔ دوسری طرف میں نے کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ بھی طاقت ہے۔ آپ دونوں کو اس ملک کی بہتری کے لیے مل کے فیصلہ کرنا پڑے گا۔ یقیناً میں نے بار بار کہا ہے کہ میاں نواز شریف کا بیانیہ بالکل صحیح ہے، لیکن اس بیانیے کو حاصل کرنے کے لیے بھی کچھ اسٹیپس ہوتے ہیں جو آپ کو پورا کرنا ہے۔ اگر میاں نواز شریف صاحب مان جاتے ہیں اور شہباز شریف صاحب ان سے بات کر کے پاکستان آتے ہیں، تو یاد رکھیں اگلا وزیر اعظم شہباز شریف ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، کوئی نہیں ہے۔ بہت سے مسائل حل ہو جائیں گے، کیونکہ شہباز شریف ایک بہت ہی وفادار ہیں، اپنے بڑے بھائی کے بھی، اپنی پارٹی کے بھی وفادار ہیں، اور دوسری طرف وہ اسٹیبلشمنٹ کے گڈ بک میں ہیں، اور تیسری طرف ان کو ایڈمنسٹریٹو پورا تجربہ ہے، اور انہوں نے پنجاب میں اپنی ایڈمنسٹریشن کا لوہا منوایا ہے۔ یہ چند باتیں تھیں آپ کے سامنے، ایک اور ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ حاضر ہوں گا۔ اس وقت تک کے لیے ڈاکٹر دانش کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے ویوز ضرور دیجیے۔ بہت اہم امپورٹنٹ انفارمیشن میں ہر ویڈیو میں لے کے آؤں گا۔ ابھی آنے والے وقت میں بہت اہم چیزیں ہیں جو میں لاؤں گا، کیونکہ یوٹیوب میں بولنے کی اجازت ہے۔ اللہ حافظ۔